अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ एंड रिसर्च ये इदारा इस्लामी एकेडमी ट्रस्ट के तहत चल रहा है और अपनी खिदमात पेश कर रहा है तालीम के मैदान में। इस ट्रस्ट के फ़ाउंडर डॉक्टर अब्दुल खंसारी साहब रहे हैं। डॉक्टर मरहूम जो हैं वो इल्मी हलक़ों में किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, बल्कि हार्वर्ड से उन्होंने तालीम हासिल की और फ़लसफ़े के मैदान में एक नुमाया नाम है। इब्न फ़ाराबी हों या इब्न मस्कोए हों, इब्न तैमिया हों, इन पर इन्होंने ख़ासा काम किया है और आला तालीम को फ़रोग़ देना ये उनका मतबह नज़र रहा। तो उन्होंने इस सिलसिले में CRSG और कई इंस्टीट्यूट्स के क़याम में एक अहम रोल अदा किया और उसी सिलसिले की एक कड़ी इस्लामी एकेडमी ट्रस्ट का क़याम था, जिसके तहत उन्होंने इस बात की कोशिश की कि तलबा के अंदर आला इल्मी और तहक़ीक़ी ज़ौक़ परवान चढ़ाया जाए। उनके इंतकाल के बाद 2013 से ये इदारा एक अपनी नई शक्ल में जारी है, नए अज़ाइम के साथ चल रहा है और इसके जो बुनियादी कोर्सेज़ हैं, रेसिडेंशियल कोर्सेज़, वो हैं कि एक तरफ हम ग्रेजुएट तलबा को लेते हैं जो कि किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट हों, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स या मतलब कोई भी फील्ड उनकी हो जिसमें उन्होंने ग्रेजुएशन किया हो। और उसके बाद उन तलबा को हमारी कोशिश होती है कि अरबी ज़बान उनको सिखाई जाए। उलूम शरिया में कुरान, हदीस और फ़िक़्ह के ताल्लुक़ से जो बुनियादी मालूमात हैं, क्लासिकल इस्लामिक लिटरेचर जो है उसके बारे में उनकी वाक़फ़ियत हो और क्रिटिकल पर्सपेक्टिव से सोशल साइंसेस का इल्म उनको फ़राहम किया जाए। जो दूसरा कोर्स है उसमें तलबा जो हैं वो आलमियत के बाद दाखिल होते हैं और ये तलबा अंग्रेज़ी ज़बान और तक़ाबुल अदयान जो मुताले मज़ाहिब है उसको करते हैं और हिंदुइज़्म, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, सिखिज़्म, क्रिश्चियनिटी, जुडाइज़्म वगैरह के ताल्लुक़ से जो बुनियादी जानकारी है उसको हासिल करते हैं और अपना इस हवाले से इंटरफ़ेथ डायलॉग की एक मख़सूस सलाहियत उनके अंदर पैदा होती है और दूसरों को समझने की एक सलाहियत पैदा होती है। साथ ही साथ इन तलबा को भी हम सोशल साइंसेस की बुनियादी क्रिटिकल रिफ्लेक्शन के साथ तालीम सिखाते हैं। तो इदारे में चूँकि इक़ामती कोर्सेज़ में कैपेसिटी जो है वो महदूद है, हम तलबा ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई करते हैं और उनका दाखिला टेस्ट लिया जाता है, दाखिला इंटरव्यू लिया जाता है और सेलेक्टेड तलबा को वहाँ पर दिल्ली आने का और दिल्ली में जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ एंड रिसर्च का कैंपस है वहाँ पर तालीम हासिल करने का मौका दिया जाता है। जो तलबा सेलेक्ट हो जाते हैं, हमारी कोशिश होती है कि उन्हें रहने और खाने का उनके लिए इंतज़ाम किया जाए, साथ ही साथ उनके लिए माहाना वजीफ़े का नज़्म भी किया जाए ताकि वो पूरी यकसुई के साथ अपनी तालीम जारी रख सकें। जो तलबा ग्रेजुएट होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया से PG कोर्सेज़ में प्राइवेट दाखिला ले लें ताकि उनकी तालीम का भी नुकसान ना हो। जो तलबा आलमियत करते हैं वो भी अपनी हायर स्टडीज़ को जारी रखते हैं। अगर उनको 12th करना है या उनको ग्रेजुएशन करना है, वो भी वो प्राइवेटली उस पे अप्लाई करते हैं और अपनी तालीम का कोई नुकसान किए बगैर वो इस्लामिक स्टडीज़ के मैदान में और लैंग्वेजेस के मैदान में यानी इंग्लिश ज़बान, अरबी ज़बान वगैरह में महारत हासिल करते हैं। इस बात को डिस्कस किया गया। ख़वातीन की तरफ से भी डिमांड ये रही बाज़ाब्ता कि हमारे सिलसिले में भी कुछ होना चाहिए। तो इक़ामती कोर्सेज़ का नज़्म तो फ़िलहाल नहीं किया जा सका, लेकिन ये कि इस सिलसिले में कोशिशें और इरादे हैं। लेकिन ये कि फ़िलहाल पिछले 2 सालों से ख़वातीन को पेश नज़र रखते हुए इस्लामिक स्टडीज़ में एक सर्टिफ़िकेट कोर्स शुरू किया गया है जो कि ऑनलाइन है। 2 बैचेज़ इसके निकल चुके हैं, तीसरे बैच के लिए दाखिले जारी हैं और ये दाखिले अभी मतलब ऑनगोइंग हैं। और इस सिलसिले में हमने सिर्फ जो एलिजिबिलिटी रखी है वो 10th रखी है ताकि इसके 10th के बेसिस पर तालिबात जो हैं, चाहे उनकी कोई भी उम्र हो और वो कोई भी तालीमी बैकग्राउंड उनका हो, अगर उन्होंने 10th किया है तो उनको वो इस कोर्स में एनरोल हो सकती हैं। और अपने आला तालीम और घरेलू मसरूफ़ियात को पेश नज़र रखते हुए ज़्यादा बोझ हमने नहीं डाला है, बल्कि कोशिश की है कि कैप्सूल कोर्स हम ऐसा डिज़ाइन करें जिसमें बहुत कम मेहनत के साथ बहुत ज़्यादा गेन उनको हो। और इस कोर्स में हमारी कोशिश है कि हफ़्ते में 1 लेक्चर जो है उनको सुनना रहे, जो कि 1 से 1.5 घंटे का रहे और उसके साथ साथ महीने में 1 असाइनमेंट और फिर सालाना एक इम्तिहान उनको देना हो और इस तरह से ये कोर्स मुकम्मल हो। कोर्स की बुनियादी जो हाईलाइट है उसमें हम ये चाहते हैं कि कुरान और हदीस और सुन्नत के हवाले से जो बुनियादी मालूमात है वो उनको हासिल हो, सीरत और इस्लामी तारीख़ का बुनियादी इल्म उनको हासिल हो और इस्लाम में औरतों के हुकूक़ के हवाले से जो गलतफ़हमियाँ फैलाई जाती हैं उनका तदारुक और उनका इज़ाला हो ताकि उनके अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की कैफ़ियत पैदा हो और वो एहसास कमतरी से निजात पाएँ। तो आप सब के लिए ये एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ एंड रिसर्च एक
ایک اعلیٰ علمی اور تحقیقی ادارہ ہے جہاں پر طلبہ اس ادارے سے وابستہ ہو کر اسلام کے تئیں اپنی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں، اور چاہے ان کا تعلق کسی بھی فیلڈ سے ہو، وہ ایک اسلامک اورینٹیشن کے ساتھ نالج کریشن کا ایک حصہ بن سکتے ہیں۔ تو اس ادارے سے منسلک ہونا طلبہ کے لیے ایک سعادت کی بات ہے، اور طالبات بھی یہ اپارچونٹی حاصل کر سکتی ہیں آن لائن، اور مستقبل میں ہمارا ادارہ ہے کہ ہم نئے کورسز اور نئی اپارچونٹیز کے ساتھ طلبہ کے سامنے آئیں۔ جو ریزیڈینشیل کورسز ہیں ہمارے، ان کی کوئی فیس نہیں ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بات بتائی کہ ان طلبہ کے لیے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو رہنے کھانے کا انتظام بھی ہو، ساتھ ہی ساتھ ماہانہ اسکالرشپ بھی کچھ نہ کچھ دی جائے ان کو۔ اور جو پروسیس ہے وہ سمپل ہے کہ ہم مختلف ذرائع سے، یعنی فیس بک پیج سے اپنی ویب سائٹ پر اعلان ڈالتے ہیں داخلوں کا، اور وہ سیشن پھر اس حساب سے شروع ہوتا ہے۔ طلبہ آن لائن اپلائی کرتے ہیں، اور پھر ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ داخلہ ٹیسٹ جو ہے، انٹرنس ٹیسٹ، وہ کب ہوگا اور کہاں ہوگا۔ کچھ ریجنل سینٹرز بھی بنائے جا سکتے ہیں، آن لائن ٹیسٹ بھی کنڈکٹ کیا جا سکتا ہے۔ وہ مختلف میتھڈولوجی ہم اڈاپٹ کرتے ہیں طلبہ کی سہولت کے لیے۔ انٹرنس ٹیسٹ کے بعد دلی میں ان کا انٹرویو ہوتا ہے، اور انٹرنس ٹیسٹ اور دلی میں جو انٹرویو ہوگا اس کی پرفارمنس کی بنا پر طلبہ کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ یہ پروسیس ہمیں اس لیے اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ جو سیٹس ہیں وہ محدود ہیں، تو اس حساب سے یہ ان کا پروسیس ہے۔ جو آن لائن کورسز ہیں جو طالبات کا، اس کے لیے جو ہمارا پروسیس ہے وہ یہ ہے کہ ہم پوسٹرز میں ساری تفصیلات موجود ہیں، وہ پوسٹر سرکولیٹ کیا جا چکا ہے سوشل میڈیا اور دیگر حوالوں سے، اور گوگل فارم پر ان کو اپنا جو کوالیفیکیشن ہے اور جو فیس ہے، جو کہ 1500 روپیہ ون ٹائم فیس ہے آن لائن کورس کی، وہ سبمٹ کرتی ہیں، اور پھر ان کو انرولمنٹ نمبر ایشو کر دیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ جنوری کے آخر سے یا فروری کے شروعاتی ہفتے سے یہ سیشن شروع ہو جائے گا، اور شوال کے مہینے میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ مدارس کے طلبہ کا سیشن شروع ہو جائے، اور گریجویٹ طلبہ جو ہیں وہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جون جولائی میں ان کا سیشن شروع ہو۔ تو یہ جو ہمارے اقامتی کورسز ہیں، ان کا اعلان انشاءاللہ ایک دو ہفتے کے اندر اندر ان کورسز کے سیشنز کا اعلان ہو جائے گا، نئے ایڈمیشن کا، نئے سیشن کا، اور باقی جو طالبات کا آن لائن کورس ہے اس کا اعلان کیا جا چکا ہے۔ اصل مسئلہ مطلب ریسورسز ہیں، اس میں ہیومن ریسورسز بھی ہیں، فائنینشیل ریسورسز بھی ہیں، تو لیکن ہمارے پیش نظر یہ رہا، عبدالحق انصاری صاحب ہوں یا ڈاکٹر حسن راز صاحب ہوں جو کہ انچارج ہیں اسلامی اکیڈمی کے ٹرسٹ، پوری ٹیم ہے، وہ یہ کہ ہمارے ریسورسز کم ہونے کی صورت میں ہم کچھ بھی نہ کریں، یہ صحیح نہیں ہے۔ تو جہاں تک ہم کر سکتے ہوں، جس حد تک طلبہ کو پرووائڈ کر سکتے ہوں فیسلٹی، وہ ہم کریں، اور لگاتار اس بات کی کوشش کریں کہ ہم اپنے ریسورسز کو اور جو سیٹس ہیں ان کو بڑھانے کی، تو یہ جدوجہد جاری ہے انشاءاللہ۔ اس سلسلے میں مزید اقدامات کیے جائیں گے، لیکن فی الحال جو ہماری کیپیسٹی ہے وہ یہ کہ ہم 50 طلبہ کو دلی میں مطلب یہ سہولت پرووائڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہماری خواہش ہے کہ مستقبل میں ہم اس سے زیادہ ہماری کیپیسٹی ہو، اور اس سلسلے میں وہ طلبہ جو ہمارے ہاں سے فارغ ہوتے ہیں ان کا بھی ایک اہم رول ہے کہ وہ بھی اس سلسلے میں ہمارا تعاون کریں، اور پھر سب لوگوں کا ایک رول ہے، لیکن ہم جس حد تک ہم یہ کام کر سکتے ہیں اس حد تک ہماری کوشش ہے، اور آئندہ اپنے اسکوپ کو بڑھانے کی کوششیں بھی ہماری ترجیحات میں شامل ہیں۔ جو مین بینیفٹ حاصل ہوتا ہے طلبہ کو ہمارے کورسز کے ذریعے، پھر چاہے وہ آن لائن ہو یا اقامتی کورسز ہوں، وہ مطلب ذہن میں ایک وسعت کا پیدا ہونا، اور ایک جیسے اقامتی کورسز میں طلبہ کو زبان پر فوکس کیا جاتا ہے، تو جو گریجویٹ طلبہ ہیں وہ عربی زبان سیکھتے ہیں، جو مدارس کے طلبہ آتے ہیں وہ انگلش زبان پر فوکس کرتے ہیں، اور اس زبان میں علمی اکتساب کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا بینیفٹ ہے جو ان کو حاصل ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جو ریگولر تعلیم ہے اس کا بھی کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ تو فرد کی پرسنالٹی میں جو گروتھ ہوتا ہے وہ ان کا اصل بینیفٹ ہے، کہ اوور آل پرسنالٹی ڈیولپمنٹ جو ان کا ادارے سے وابستہ ہونے کے نتیجے میں ہوتا ہے، ذہن میں جو وسعت آتی ہے، بڑے بڑے فیکلٹی سے جس طریقے سے وہ استفادہ کرتے ہیں، یہ اصل ان کا بینیفٹ ہے، اور یہ جو بینیفٹ ہے یہ ان کو فیوچر میں ہر موڑ پر ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ تو یہ ایسا کوئی مطلب ڈپلومہ یا اس طرح کا کوئی کورس نہیں ہے جو کہ گورنمنٹ سے ریکگنائز ہو یا جس کے بیسس پر کوئی جاب ملتی ہو، لیکن شخصیت میں ایسا ایک نکھار آتا ہے کہ وہ ان کو زندگی کے ہر مرحلے میں ان کا ساتھ دیتا ہے، اور ان کے لیے ایک بینیفٹ کی چیز ہوتا ہے۔